अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान। वेलकम करता हूं आपका इस टीवी की वीडियो में। तो गाइस ये जो वीडियो मिर्ज़ा अली की आई है, ये एक मौलवी साहब के ऊपर ही आई है कि यार वो ना मौलवी साहब वीडियो में या ऑडियो में ना कॉल में तो मिर्ज़ा अली के स्टूडेंट से बात कर रहे हैं शायद। तो वो कह रहे हैं कि भाई आपने जो अपने ऊपर या अपने अंदर जो चीज़ें कबूल कर ली हैं, मान ली हैं या अपने ऊपर सवार कर ली हैं, वो मिर्ज़ा अली की हैं। तो जब वो मिर्ज़ा अली शायद मरेंगे तो फिर वो जो उसका हाल होगा वही आपका हाल होगा, ऐसा करके बात कर रहे हैं मिक्सअप। अब देखते हैं भाई क्लियर क्या बात हो रही है। और एक और बंदे ने हमारे चैनल पे कमेंट किया था भाई ने कि यार मिर्ज़ा अली तो जेल में बैठे हुए हैं, तो ये मिर्ज़ा अली की वीडियोस कहाँ से आ रही हैं? तो भाई ये जादू है, जादू। यार ये जितनी वीडियोज़ हैं मिर्ज़ा अली की जो अपलोड इस टाइम कोई भी कर रहा है, चाहे वो मैं कर रहा हूँ, चाहे वो कोई भी बंदा कर रहा है, चाहे वो रिएक्शन चैनल है, चाहे वो उसका मिर्ज़ा अली के जो ज़ाती स्टूडेंट है उनका अपना चैनल है, जो भी कर रहा है, वो मिर्ज़ा अली की ऑलरेडी वीडियो रिकॉर्ड हो चुकी हैं। जेल जाने से पहले की रिकॉर्डिंग, उसका ये थोड़ी कि रिकॉर्डिंग आज कर रहा है और आज ही अपलोड कर रहा है। रिकॉर्डिंग चल रही होती हैं, फिर बाई बाई उनकी वीडियोस क्लिप आ रहे होते हैं। तो वो वीडियो पुरानी है, मीडिया पुराने से मिला के जेल जाने से पहले की वीडियोज़ हैं जो एडिट हो चुकी हैं, वो वाली अपलोड हैं। और उसमें से वो क्लिप्स निकाल निकाल के हम इसमें रिएक्शन करते हैं और फिर लोगों की राय सुनते हैं कि लोग क्या कह रहे हैं कि मिर्ज़ा अली ठीक था या दूसरी पार्टी ठीक है। तो अब मिर्ज़ा अली पे ये मौलवी साहब ने नई से नई बात छेड़ दी है। तो मिर्ज़ा अली फिर ऊपर से बयान दे रहे हैं कि भाई मेरे क्लिप्स को एडिट करके, मेरे बातों को काट काट के एडिट करके कट करके कुछ और डाल देते हैं, फिर कहते हैं देखो मिर्ज़ा अली ने गुस्ताखी कर दी। अब देखते हैं हकीकत क्या है, फिर सही कौन है गलत कौन है, उसका फैसला आपने खुद करना है। तो उम्मीद करूँगा वीडियो पसंद आएगी, इसको लाइक कर देना, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलें वीडियो की तरफ। ये तो मैंने इनको ही पैदा किया है। मेरे रोल मॉडल तो वही है। मेरा रोल मॉडल कोई मोहम्मद अल मुसन्नद वाला या हुसैन हुरमैन वाला तो नहीं है ना। मेरा नहीं, आपके रोल मॉडल हुआ कि जिनकी कब्र मदीने में चले आपके जाओ। रोल मॉडल तो इस वक्त जेल के सलाखों के पीछे है भाई। आप बैठे उसी तरीके से हैं, ये होने तो दे, ये होने दे। ये मुझे क्या करना है उनसे? मेरा तो कोई लेना देना ही नहीं उनके साथ। आपको ये करना है कि आपकी पहचान वो बन गए हैं मेरे भाई। यही तो बात है। रोल मॉडल अगर नबी होते तो नबी जैसे आपका हुलिया होता। आपका हुलिया तो इंजीनियर ही है। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि इंजीनियर ने शायद एक फिरका बना दिया कि लोग उसके हुलिये की कॉपी करने लगे। छोड़िए मोहन्नद शोहन्नद को साइड में लगाए उसको, आप तो उनके हुलिये की कॉपी करने लगे भाई। ये वो फ्रस्ट्रेटेड नौजवान तबका है कि जिसके पास न खाने को कुछ है, न पीने को कुछ है, न इसको अपने फ्यूचर का पता है, न उसके पास कोई डिग्री है, न कोई तालीम है, लेकिन इसके पास कुछ डेटा जीबी जो है वो इंटरनेट है कि जिसकी वजह से ये इंजीनियर से जुड़ गया। और इन्होंने ये सोचा कि अब हम तमाम दुनिया की इस्लाह का ठेका लेंगे और हम एक इंजीनियर को बतौर फिरके के लॉन्च कर देंगे। जो वो कर चुके हैं, जो चीखें इस वक्त निकल रही है वैसा ही हो रहा है। और दुनिया देख रही है कि इंजीनियर ने जो टोला तैयार किया है, वो अगर इंजीनियर आज मर जाएगा ना तो उसके नाम पर जो मजार तैयार होगा उसके मुजाविर आप ही होंगे। क्योंकि आपने जो हुलिया इख्तियार किया हुआ है ना, जो हुलिया इख्तियार किया हुआ, उससे पता चल रहा है कि इंजीनियर एक फिरका लॉन्च कर चुका भाई। अब मैं आपकी खिदमत बताऊं, आपकी खिदमत हो गया। आज से 20-25 वर्ष बाद आपकी जमात किसी नए फिरके की बुनियाद तो नहीं बनेगी। बरेलवी, देवबंदी और कादियानी काबरीन ने भी कभी लादा जमात की बुनियाद नहीं रखी। झूठ बोल रहे हैं आप, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। इन्होंने अपनी जिंदगी में ये नाम रखे हैं। देवबंद मदरसा कासिम नौतवी की रूह ने आके नहीं बनाया, खुद बना के गया। मंजूर इस्लाम बरेली, अहमद बरेली ने खुद बनाया है देवबंद के मुकाबले पे। कहानियां मुंह पे करा दो। ये कहानियां होती है ना कि जी कहीं ऐसा ना हो जाए। और जिन्हें कीते हैं उन्होंने पूछो। हाँ, मौला मदूदी से सारे मौलवी तंग थे और कहते थे ए तक ने मरने तो पहले दावे नबूवत करना चाहिए। आज मदूदी साहब को 40 साल से ज्यादा हो गए फौत हुए हुए, कोई दावा नबूवत नहीं किया। लेकिन उन लानतियों ने जिन्होंने उनकी जिंदगी में उन पर झूठे इल्जाम लगाए, वो भी अपनी कब्रों में बगैर तौबा के चले गए हैं। उन लानतियों की औलादों ने भी आज तक माफी नहीं मांगी कि हमने मदूदी साहब के ऊपर इतना झूठ बोला। जब कोई चीज होगी वो खुद उसका जिम्मेदार होगा। मुझे बताएं, नबी इस्लाम के दुनिया में जाने से बाद जो उम्मत ने फिरके बनाए हैं, तो क्या रसूलुल्लाह इसके कसूरवार है? बताएं। उन्होंने तो यही कहा था ना फिरके ना बनाना। अगर उम्मत ने बनाया तो उम्मत खुद भुगतेगी। इस तरह हम अगर नबी इस्लाम की लेगेसी आगे लेके चल रहे हैं और लोगों को कह रहे हैं कि ये काम ना करना हो, कोई करेगा तो खुद भुगतेगा। लेकिन जिनके आप नाम ले रहे हैं ना, इन्होंने फिरके बनाए हैं, इन्होंने एक दूसरे को काफिर कहा है। इनके साथ ना मिलाएं, हमसा हो तो सामने आए। आप कहते हैं फिरका परस्ती नहीं करनी चाहिए और आप कहते हैं मैं ही असली अहले सुन्नत हूं। आप कौन से अहले सुन्नत हैं? ये भी तो एक फिरका है जी। फिरके की निशानी ये नहीं होती है। फिरके की निशानी ये होती है कि हम जन्नती हैं, बाकी सब जहन्नमी हैं। ये तो हम कहते नहीं, हम कहते हैं सारी जन्नत में जाएंगे अपनी अपनी सजा भुगत के। फिरके की निशानी ये होती है कि हमारे बुजुर्गान दीन ने इनके बुजुर्गान दीन को और उनके मानने वालों को इस्लाम से खारिज किया हुआ है। हम तो ऐसा बिल्कुल नहीं कहते। फिरके की निशानी ये होती है कि एक गली में हर फिरके की अलग अलग मस्जिद होती है। हमारी जरा बताएं मस्जिद कहां मौजूद है? फिरके की निशानी ये होती है कि
ایک فرقے والا دوسرے والے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا, اس کی مسجد میں اپنی نماز بھی پڑھنا اس کے لیے محال ہو جاتا ہے. ہم نمازیں سارے فرقوں کے پیچھے پڑھتے ہیں. فرقے کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ دوسرے فرقے کو چندہ دینا حرام ہے, ہم تو چندہ اکٹھا ہی نہیں کرتے, الٹا ان کی مسجدوں میں چندہ دیتے ہیں ساروں کی. تو فرقے والی ایک گندگی بھی یہاں نہیں پائی جاتی. رہی اہل سنت, تو میں نے وہ فکر کی بات کی تھی جو شروع میں 2 ٹکڑے ہو گئے, اہل سنت اور اہل تشیع. اس فکر میں نے بات کی تھی, ہم اہل سنت کی فکر پہ ہیں, اور یہ اس لیے یوز کیا کہ امام مسلم نے صحیح مسلم کے مقدمے میں لکھا ہے کہ اہل سنت کی حدیثیں لی جائیں گی, اہل بدعت کی نہیں لی جائیں گی. اس کانٹیکسٹ میں اہل سنت کہتے ہیں, فرقے میں نہیں. تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ہر اچھے شخص کے مرنے پر اس کے نام پر فرقہ بن جاتا ہے. نہیں, بالکل جھوٹ ہے, کہیں آپ کے نام پر بھی نہ بن جائے. بالکل آپ نے جھوٹ بولا. مولانا مودودی کے نام پہ کون سا فرقہ بنا ہے بتائیں؟ فرقوں کے اوپر ایسی کاری ضرب لگائی ہے کہ مودودی صاحب کے بعد یہ فکر عام ہوئی کہ فرقے نہیں ہونے چاہیے. جماعت اسلامی تو ایک جماعت ہے, کوئی فرقہ نہیں ہے. ان کی مسجد میں آپ کو رفع الیدین کرنے والے بھی نظر آئیں گے, اونچی امین والے بھی نظر آئیں گے, بغیر رفع الیدین کے بھی نظر آئیں گے. کبھی کسی کو تیکھی نظروں سے نہیں دیکھیں گے, نہ کسی سے نفرت کریں گے. تو مودودی صاحب نے آپ کے بزرگوں کی ایسی مٹی پلید کی ہے ہر فیلڈ میں کہ آپ کے بزرگ تو انڈیا کے شہروں کے ناموں کے اوپر 2 فرقے بنا گئے, بریلی اور دیوبند. مودودی صاحب کے اوپر کوئی فرقہ نہیں بنا. آلموسٹ 50 سال ہونے کے قریب ہے. 1979 میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے, آج ہے 27 جولائی 2025. کوئی فرقہ ان کے نام پہ نہیں بنا. آپ کے بزرگ کہا کرتے تھے مودودی دعوے نبوت کر کے مرے گا. یہ گل یہ نا مجھے بھی دیتے رہتے ہیں. تو مودودی صاحب نے اس کے جواب میں پتا کیا کہا کہ میں بغیر دعوے نبوت کیے دنیا سے جاؤں گا اور مر کے ان کو جواب دوں گا. آج مودودی صاحب کو فوت ہوئے 50 سال تقریباً ہونے والے ہیں. کسی نے توبہ نہیں کی, اتنا بڑا الزام لگایا کہ دعوی نبوت کر کے مرے گا. حتیٰ کہ ختم نبوت کے حوالے سے تحریک کی 50s میں انہوں نے شروع کی تھی, جس کا انجام 1974 میں قادیانیوں کو کافر قرار دینے کے اوپر ہوا. قادیانی مسئلہ کتاب لکھی تھی مودودی صاحب نے, جس کی وجہ سے انہیں سزائے موت ہو گئی تھی. وہ تو بعد میں پھر صدر پاکستان نے معاف کر دیا. اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگی لکھی ہوئی تھی, اللہ نے ان کو بچا لیا. باقی انہوں نے تو موت کو گلے لگا لیا تھا, اور یہ ان پہ یہ بلیم کرتے تھے دعوے نبوت کر کے مرے گا. تمہارے بزرگوں کی مٹی پلید کر کے فوت ہوئے اللہ کے فضل سے. آج تک مٹی پلید ہو رہی تمہارے بزرگوں کی, کسی کو توفیق نہیں ہوئی. اچھا, میرے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں میں مودودی صاحب کی طرح پیسے مزاج کا بندہ ہوں تو میں بھی یہی جواب دوں گا. نا, میں تو یہ جواب ہی نہیں دوں گا. میں جواب دوں گا میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. میں چک چھڑن تھوڑے سارے بابے, چشتی دجال, تھانوی دجال, شبلی دجال, اتنا تھوڑا زخم میں چھلیا ہے, تھوڑا کینسر بنا کے رکھتا ہے. اے لیسن مودودی صاحب دے کہ انجینئر صاحب بھی کہیں کہ میں مر کے بغیر دعوی نبوت کیے ہوئے دنیا سے جا کے جواب دے گا. میں پوڑ کے رکھ دیں گا. تسی سمجھے کیا منو؟ اے اس چیز دے لیسن. اسی تو کہتے ہیں مودودی سے بڑا فتنہ ہے. مجھے کہتے ہیں مرزا جونیئر ہو, میں کہ نہ پائی, میں مرزا سینئر ہاں. ہاں, مرزا سینئر ہوا ہے جنہیں نہ مرزا جونیئر دجال چھوڑیا تے نہ کوئی چشتی دجال نہ کوئی تھانوی دجال. ہر ایک نے چک کے رکھتا ہے. ایک رجز نے تمہارے بزرگوں کی ہڈیاں لا کے رکھ دی ہیں, کیونکہ جسم تو سلامت نہیں ہے, ہڈی ہیں قبروں کے اندر اگر بچی نہیں ہے تو. چلے میں آپ کو ایک مزے کی بات سناتا ہوں. یہ ایک ہفتہ پہلے نا ہمارے یہاں پہ سلمان پارس ایک مزار ہے, اس کے ساتھ نا قبرستان ایک چھوٹا سا بنا ہوا ہے. لوگ نا بڑے اعزاز کے لیے وہاں دفن ہوتے ہیں کہ بزرگوں کے ساتھ دفن ہو گئے تو بخشش ہو جائے گی. وہ ساتھ بھی چھوٹے چھوٹے مزار بننے شروع ہو گئے. پچھلے دنوں وہاں سے وہ پانی کا نالا جو بہتا ہے نا, اس کی وجہ سے وہ اتنی زیادہ سیجل ہوئی کہ وہ قبرستان کا کچھ حصہ جو ہے نا وہ نالے میں گر گیا, کوئی 8-9 فٹ نیچے, اور قبر پوری کی پوری ایک نیچے آگے گر گئی. یہاں انہوں نے پبلک میں مشہور کر دیا جی کہ جو لاش بالکل سلامت نکلی. مجھے ایک بندے نے آگے خبر دی, اس نے جب کہا نا کہ جی وہ لاش بالکل سلامت نکلی ہے اور رات کو ہم نے وہ لاش جو ہے نا وہ بتایا کہ شفٹ کی ہے, ہمارے محلے والے نے مجھے بتایا. میں نے کہا جی جھوٹ بولنے والے پر اللہ کی لعنت, اللہ کے فرشتوں کی لعنت, تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت, بغیر تصدیق کے اس بات کرنے والے پہ لعنت, جس نے آپ کو خبر دی ہے اس پہ بھی لعنت, اس کو جس نے بتایا اس پہ بھی لعنت. اتنے اعتماد سے وہ کہتا نہیں جی اس نے خود دیکھی ہے. میں کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا بھائی, جھوٹ. یہ پروٹوکول صرف پیغمبروں کا ہے. پیغمبروں کے بعد اللہ چاہے تو صحابہ کو دے, چاہے تو نہ دے. صحابہ کرام کی لاشوں کا مسئلہ ہوا ہے. حضرت حسین ابن علی کی لاش کے اوپر کیا گھوڑے نہیں دھرائے گئے؟ حفاظت ہوئی ہے لاش کی. کیا حضرت حمزہ ابن عبد المطلب کی لاش کا مسئلہ نہیں ہوا؟ جب چاہے اللہ تعالیٰ حفاظت کرتے. ایک صحابی تھے, ان کی لاش کی حفاظت ہوئی. بخاری میں آتا ہے کہ بھیڑیں آ گئی. بخاری میں آتا ہے حضرت عمر کا پاؤں نکل آیا. لیکن بخاری میں لکھا ہے کہ حضرت عائشہ سے سیدنا ابو بکر نے کہا
کہ مجھے نیا کفن نہ دینا, نیا کفن زندہ بندوں کی ضرورت ہے. یہ مرنے کے بعد کفن پیپ کا حصہ بننے والا ہے. حضرت ابوبکر اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں, تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہے تھے؟ کہتے ہیں جی ان کی عاجزی تھی. اچھا عاجزی پہ جھوٹ بولا جاتا ہے؟ انہوں نے ریالٹی بتائی, اس کے بعد اللہ پروٹوکول دے تو وہ اللہ کی مرضی ہے. یہ پروٹوکول صرف پیغمبروں کے لیے. ہاں جی پتہ چل گیا. آواز نہیں بند ہوئی, اسپیکر بند ہے. اصلاح کرو اپنی, علماء سے ذرا احترام سے بات کیا کریں. آواز بند ہو گئی ہے. میں بھی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. یہ آواز تو گونجتی رہے گی بھائی. ہاں اس آواز کا تو میری زندگی سے بھی کوئی تعلق نہیں. اچھا اب آپ دیکھیں کہ عقیدہ جو قرآن میں بیان ہوا وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کہ ان کا جسم سلامت رہا لاٹھی کے سارے کتنا عرصہ تک. احادیث میں انبیاء کے لیے آیا, انہوں نے پکڑ کے بزرگوں پہ ایکسٹراپولیٹ کر دیا. اور میرا کانفیڈنس لیول دیکھیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ خود دیکھیے جی لاش. میں نے کہا ہو ہی نہیں سکتا بھائی. ایک اور بندے کی ڈیوٹی لگائی, جس بندے نے لاش شفٹ کی ہے نا اس نے خود بتایا, اور جناب اڈیاں سن جائے تو لپیٹ کے ساریاں تے پھر اتنے شفٹ کیتیاں نے, جنہیں خود کیتیاں نے, اور جنہوں نے نہیں کی ہوئی وہ کہہ رہے ہیں بالکل سلامت نکلی جی, اور راتی شفٹ کی تھی. اچھا یہ سارے کام رات نو پاندے جے. اللہ دے بندے اتنا وڈا واقعہ ہے. میں تو کہنا ہے ہوں جی شفٹ کی انہوں پٹو, پورے پاکستان نو نہیں ٹرمپ نو بھی بریلوی کر لو. چلو یہ کنفرم ہے نا شفٹ کی ہے. وہ لاش بھی ہمیں پتا ہے, وہ قبر بھی پتا ہے, پٹو انہیں دکھاؤ لوگوں کو, بریلوی کر لو. نہیں تو اللہ کو ڈر جاؤ. سب جھوٹ مشہور کیا ہوا ہے. اس طرح نہیں ہوتا بھائی دنیا میں, ایسا تو نہیں ہوتا. ہاں اللہ چاہے تو کسی کے لیے کر دے, رول نہیں ہے. رول صرف پیغمبروں کے لیے بس. اس کے بعد نہ صحابہ کرام کے لیے یہ رول کے طور پہ بیان ہوا, نہ اہل البیت کے لیے رول کے طور پر, اگرچہ اللہ ان کو پروٹوکول دینا چاہے, وہ اللہ کی مرضی. کل ہمارے کچھ گیسٹ آئے ہوئے تھے تو کہنے لگے انجینئر صاحب آپ تو کہیں بابے نہیں بن جائیں گے. میں نے کہا میرے بھائی بابے وہی بنتے ہیں جنہوں نے اپنے زمانے میں اگلے بابوں کے فضائل سنائے ہوتے ہیں, جنہوں نے اگلے بابوں کی قبروں کی مجاوریوں کے آپ کو واقعات بتائے ہوتے ہیں, تاکہ کل کو وہ خود بھی بابا بن جائے. جس نے بابوں کو پوری زندگی منڈ کے رکھا اس کو کوئی بابا نہیں بناتا. تمہارے بابوں والی ایک خامی جو تمہارے نزدیک خوبی ہیں ہمارے اس پلیٹ فارم میں نہیں ہے. بابا جو بنتا ہے نا ان کی چندہ بک ہوتی ہے, ان کی الگ سے مسجدیں ہوتی ہیں, ان کے مدارس ہوتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیچھے نماز ہوگی باقیوں کے پیچھے نہیں ہوگی. ہماری نہ کوئی چندہ بک, نہ کوئی مسجد, نہ کوئی مدرسہ, جگہ بھی کرائے پہ. تو بابا بننے کے لیے جتنی گندگیاں چاہیے ہوتی ہیں اللہ کے فضل سے وہ ہمارے ہاں نہیں پائی جاتی جو آپ کے نزدیک خوبی ہیں. بابا بننے کی پہلی شرط یہ ہے کہ ہمارا فرقہ جنتی ہے, باقی سب جہنمی ہے, کسی کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. ہم تو کہتے ہیں سب کے پیچھے نماز ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں چندہ آپ نے صرف ہمیں دینا, کسی نجدی کو دیں گے, کسی بدتی کو دیں گے, بد مذہب کو دیں گے, نہیں قبول ہوگا. ہم کہتے ہیں سب کو چندے دو, نمازیں ان کے پیچھے پڑھو, اپنی مسجد الگ سے نہ بناؤ. تو ہر وہ گندا دروازہ جو بابا بننے کے لیے ہو سکتا تھا نا, ہم نے بند کر دی اللہ کے فضل سے. یہ خام خواہ گالی ہے. مولانا مودودی کو پوری زندگی یہ مولوی کہتے تھے یہ دعوی نبوت کر کے مرے گا. مودودی صاحب کے سٹوڈنٹس کہتے تھے کہ حضرت ان کو جواب دیں. انہوں نے کہا میں بغیر دعوی نبوت کیے ہوئے دنیا سے جا کے پریکٹیکلی انہیں جواب دوں گا. آج مودودی صاحب کو فوت ہوئے 40 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں, اور ان بزرگوں پہ اللہ کی لعنت ہو جنہوں نے اپنی زندگی میں مودودی صاحب کے اوپر یہ جھوٹا الزام لگایا تھا. آج ان بزرگوں کی جو اولادیں ہیں نا, بریلوی دیوبندی اہل حدیثوں کی, ان کا کام ہے اپنے بزرگوں کے اوپر لعنت بھیجے کہ اس وقت اس شریف انسان کے اوپر انہوں نے یہ الزام لگایا. 40 سال ہو گئے, دیکھیں نہ انہیں توبہ کی توفیق ملی, نہ ان کے ماننے والوں کو کہ اپنے بزرگوں کے کرتوتوں میں معافی مانگ لیں کہ ایک شخص کے اوپر جھوٹا الزام لگایا. یہ ان کا طریقہ واردات ہوتا ہے. چونکہ ان کے بزرگوں نے چشتی رسول اللہ, تھانوی رسول اللہ, شبلی رسول اللہ, اور سب سے بڑا ان کا بزرگ غلام احمد قادیانی دجال, انہوں نے دعوے نبوت کیے ہوئے تھے اور اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے ہوئے تھے, انڈورس کیے ہوئے تھے. تو یہ سمجھتے ہیں کہ باقی لوگ بھی یہی کریں گے. نسیں دعائیں یہ گندگی پھیلانے کے لیے نا اس قسم کی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں لوگوں سے متنفر کروانے کے لیے. دیکھیں باقی لوگوں کو تو موقع نہیں ملا کہ وہ اپنی زندگی میں اپنے اوپر لگائے ہوئے الزامات کا جواب دے سکیں. اللہ کے فضل سے جو انہوں نے گند میرے بارے میں کرنا تھا نا, اس کا جواب میں نے اپنی ویڈیوز میں ریکارڈ کروا دیا. جو ابھی ان کے دماغ میں آنا تھا وہ بھی میں نے ریکارڈ کروا دیا, کیونکہ میں ان میں سے ہی نکل کے آیا ہوں نا. ہاں وہ بھی کیا دن تھے, ہم بھی ایک جن تھے. آج ہم دیو ہیں, جنوں کے بھی پیو ہیں, دیو کے بھی پیو ہیں, دیوبند والا. ہاں, اور یہ پیو جو ہے وہ بگوٹن والی بات نہیں میں کر رہا, ایک استاد کے طور پہ بات کر رہا ہوں.
इस सिस्टम का हिस्सा रहे हम, हमें पता है इन्होंने किस तरीके से गंदगी फैलाई है और अपना ये सारा धंधा चलाया है जी। इंजीनियर साहब ने ना अपना फिरका लादा से बना लिया है, ये हमें इख्तलाफ है। और कोई शानी ना एक चीज भी चुकड़ ली, जो चोरी इनके बुजुर्गों ने खुद की हुई है ना, ये वही चोरी का इल्जाम ना अगलों पे भी लगाते हैं। भाई अगर मैंने कोई फिरका लॉन्च किया है तो हमारे फिरके की कोई मस्जिद दिखा दो, एक मस्जिद, कोई मदरसा, कोई चंदा बुक। तुम तो कहते हो हमारे बाबे पालते हैं, हालांकि बाबों के मज़ारात पे जो चंदे चढ़ते हैं ना, उससे वहां मुजावर खाते हैं, और यहां वो बाबा है जो अपनी जेब से खिलाता है। हूं दसो वड्डा बाबा केड़ा है जी। इन्होंने जी फिरका लॉन्च कर दिया। भाई ना कोई चंदा बुक, चंदे तुम्हें दें, नमाजें तुम्हारे पीछे पड़े, अपनी कोई मस्जिद लादा से नहीं बनाई, अपना कोई मदरसा नहीं लॉन्च किया, वही गंदगी जो तुम्हारे बुजुर्गों में थी उसका इल्जाम मेरे ऊपर लगाते हो कि तुम्हारी दुम कटी हुई है तो बाकियों की भी दुम काट दे ताकि तुम लोग नुमाया ना हो। गद्दारी तो तुम लोगों ने की है, इज्जतें अवेल की हैं अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर, चंदे बटोरे हैं तुमने अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवारियां तुमने मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर सवार की और फेंकी जाके बगदाद शरीफ, अजमेर शरीफ, देवबंद शरीफ, बरेली शरीफ। गद्दार हो तुम लोग अपने नबी के। देखो फिर अल्लाह ने कैसा बदला लिया है, कितनी बड़ी बला तो होते छाड़ देती है। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शे ही कोई नहीं, ले जाओ बाबे दब दो अपने नामों के कलमे पढ़वाने वाले। वो तो मैं साबित करांगा, पीर मेरली शाह साहब तुम्ही और अहमद बरेलवी साहब तुम्ही, हाँ, जिनके कलम की स्याही भी खुश्क नहीं हुई है। पुरानों को तो छड़ा लोगे कि उनकी किताबें बदल गई, इनकी किताबें तो छप रही हैं अभी तक, क्या करोगे? तो ये इस तरह के इल्जामात सिर्फ इसलिए लगाते हैं कि ताकि इनकी जो गंदगी है वो इसके पीछे छुप जाए। और हालत यह है कि फिरके इन्होंने लॉन्च किए 1866 1866 से पहले दुनिया में कोई मुसलमान देवबंदी नहीं था। यह मदरसा बना देवबंद के एक शहर में, इंडिया यूपी में, उसके नाम के ऊपर एक फिरका बन गया। 1904 से पहले कोई दुनिया में बरेलवी नहीं अपने आप को कहता था। मंजूरुल इस्लाम बरेली एक मदरसा अहमद बरेलवी साहब ने बनाया 1904 में। 1905 में उसामुल अरमैन लिख दी और देवबंदियों का उन्होंने कला कमा कर दिया अपने जोम में। फिरके तो उन्होंने लॉन्च किए, और फिरकों की सबसे बड़ी निशानी होती है एक दूसरे को काफिर कहते हैं। हम तो तुम सबको मुसलमान समझते हैं, तुम्हारे पीछे नमाजें पढ़ते हैं, तुम्हें चंदे देते हैं, जो तुम्हारी जिंदगी मौत का मसला है। सवाए दो फिरकों के, एक शिया का फिरका नुसैरिया जो अली अल्लाह कहता है, उनको हम काफिर समझते हैं। दूसरा सुन्नियों में से निकला हुआ हनफी कादियानी फिरका। हाँ, कोई रफल ईदैन शुरू करते हैं, ये कहते हैं कि ये कादियानी हो जाएगा। और कादियानी थे हनफी जे, कादियानी रफल ईदैन नहीं जे कर दे। हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, हनफी कादियानी। हाँ, यानी कि चिश्ती रसूल, थानवी रसूल, कादियानी रसूल, नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। वो गालियां जो तुम्हें पड़ती थी वो हमें देते हो। तो काफिर तो तुमने एक दूसरे को कहा है। अहमद बरेलवी साहब ने हुसामुल हरमैन के अंदर कैटेगोरिकल मेंशन किया है अशरफ अली थानवी साहब और मजीद 3 उलमा को, और 5वें नंबर पे गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को, सबको कहा कि ये काफिर है, इनके कुफर में शक करने वाला भी काफिर है, और इजमा है इसके ऊपर। देवबंदियों ने इसके जवाब में फिर लिखी अल मुहन्नद अल मुफन्नद, हिंद की तलवार एक सिठियाए हुए बाबे के ऊपर। उन्होंने लिखी थी उसामुल अरमैन, हरमैन की तलवार। इसमें उन्होंने कहा अहमद बरेलवी और उनकी पूरी जमात एक शैतानी लश्कर है जो उलमा देवबंद रदियल्लाहु अन्हुम पर हमलावर हुआ है, जिस तरह के शयातीन हमलावर होते थे पैगंबरों के ऊपर। देखो 14वीं सदी के मौलवी रदियल्लाहु अन्हुम। फिर आला हजरत ने तो क्या फिर सीना और कलेजा हमारा ठंडा किया है, इस एतबार से कि उन्होंने कोई लगी लिपटी नहीं रखी। हाँ, उनसे अहकाम शरीयत में सवाल हुआ कि ये जो वहाबी हैं, अहले हदीस, देवबंदी और राफजी शिया और कादियानी और नेचरी यानी नेचर में मानने वाले सर सैयद अहमद खान और यहूदी और नसरानी, इनके जबिया का क्या हुक्म है? उन्होंने कहा कि ख्वाह कोई देवबंदी हो, अहले हदीस हो, वहाबी हो, शिया हो, कादियानी हो, कादियानी काफरों को इनके साथ जिक्र किया। ये 1 लाख दफा भी अल्लाह का नाम लें, जबिया मुर्दार ही रहेगा। ये सब के सब मुर्तद यानी वाजिबुल कत्ल है। इन्होंने इस्लाम छोड़ दिया हुआ है। वैसे इन्होंने गलत लिखा, इस्लाम नहीं छोड़ा, बरेलवी छोड़ी हुई है। अलबत्ता यहूद और नसारा का जबिया हलाल है। हाँ,
यहूदो नसारा से फंडिंग होती है इंजीनियर को। ओए यहूदो नसारा को तो तुम बाकी फिरकों से बेहतर समझते हो, फंडिंग मनो होती है? झूठे हो। और फिर मलफूजात आला हजरत, वो मुफ्ती साहब कहते हैं मलफूजात तो कोई भी जमा कर दे। ना सरकार, मलफूजात इनके बेटे ने जमा किए हैं, मुस्तफा रजा खान नूरी ने। 1981 में उनकी डेथ हुई, उनकी वो नात है, तू शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना। और ना सिर्फ उन्होंने जमा किए बल्कि शुरू के हिस्से अहमद बरेलवी साहब ने खुद पढ़े हुए हैं, प्रूफ रीडिंग करके उसके ऊपर बकायदा एक रुबाई लिखी हुई है कि मेरे बेटे ने बड़ा अच्छा काम किया है। और बेटे ने क्या काम किया पता क्या लिखा है? सवाल उनसे हुआ है कि अगर वहाबी देवबंदी और अहले हदीस जमात करवा रहे हो तो इनके पीछे नमाज पढ़ सकते हैं? तो उन्होंने कहा कि वहाबियों की ना नमाज है ना जमात है। लो सामो। फिर पूछा गया कि अच्छा इनकी मस्जिद में जाके नमाज पढ़ सकते हैं? पता जवाब क्या दिया? कुफार की मस्जिद मिसले घर के है। डायरेक्ट काफिर। कहते हैं हमारे बुजुर्गों ने काफिर कब कहा एक दूसरे को? एक काफिर इसमें मौजूद है। जैसे घर में आप नमाज पढ़ सकते हैं ना, इस तरह नमाज तो हो जाएगी, लेकिन ये कुफार की मस्जिद है। ये आला हजरत से थोड़ी गलती होगी। कुफार की इबादत गाह होती है, कुफार की मस्जिद नहीं होती। मस्जिद मुसलमानों की होती है। आला हजरत से ये थोड़ा इख्तिलाफ है, थोड़ी अपनी इस्लाह फरमा लें। इल्मी इख्तिलाफ तो किसी से भी हो सकता है ना, ये ब्लंडर हो गया। आला हजरत जाहिर है वो अपने जोश में थे, उनको समझ नहीं लगी। अच्छा ये सारी चालाकियां हमने सीखी ही नहीं से हुई हैं। हाँ ये सारी टर्म्स तो कुफार की मस्जिद नहीं होती, इबादत गाह होती है। हाँ वो कलीसा हो, गिरजा हो, मंदिर हो, गुरुद्वारा हो, उसे मस्जिद नहीं बोला जाता। तो ये जो आला हजरत ने कहा ना कि कुफार की मस्जिद जो है वो घर की मान्यता नहीं, कुफार की इबादत गाह। और कुफार किसको कह रहे हैं? देवबंदी, अहले हदीस और शिया को, और कादियानियों को इनके साथ शामिल कर रहे हैं। फिर तीसरा सवाल हुआ कि इनकी अजान का क्या हुक्म है? तो कहते हैं कि नमाज और जमात की तरह इनकी अजान भी बातिल है। ज़ाहिर है जिदी नमाज ही नहीं, जमात ही नहीं, अजान उसके मुकाबले में तो कुछ नहीं। अलबत्ता जहां अल्लाह का नाम आ जाए, उसके रसूल का नाम आ जाए तो आपने एहतराम अज़्ज़ा वजल व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना है, अजान का जवाब नहीं देना। बिल्कुल ये सब कुछ इनका बर्बाद है। ये जनाब टोटल इनकी औकात है और बातें हमें करते हैं ये, ठीक है। और देखें ये कितना खतरनाक खेल मुफ्ती खेल रहा था। मिर्जा जूनियर मुझे बोल रहे होते हैं। आपको पता है ये कितना खतरनाक खेल है? लोग बातें तो करते हैं ना, मेरे जितना हौसले किसी के अंदर नहीं अल्लाह के फजल से। मेरे ज्यादा नरम बंदा कोई नहीं जो इख्तिलाफी मौज़ूआत पे बात करे और एहतराम से इन बुजुर्गों के नाम ले रहा हो। और तुसी तो कहते हो सूरां दे सूर। हाँ देवबंद और अहले हदीस दोनों को खादम रिजवी साहब ने मज़ार इकबाल पे बैठ के कहा कि इनकी अजान का एहतराम नहीं, ये थे सूरां दे सूर ने। हाँ कहना उन्हें बड़े का इखलास मंगो तो बड़े बड़े लोग गदावन खैर पा ही देंगे। चलो जी चलिए। ओ भाभी जी अजान ये तो कड़ा दबे ये तो सूर चल चलिए। मिर्जा जूनियर, इससे इनका मकसद पता क्या है? अवाम को यह बताना कि ये कोई गुलामत कादियानी दज्जाल के बाद अब ये दज्जाल आ गया तो कोई गाजी इल्मुद्दीन पैदा हो जाए, कोई मुमताज कादरी पैदा हो जाए। ये इसलिए कर रहे होते हैं। इसी वजह से तो 5 दफा तो ये मर्डर अटेम्प्ट मेरे ऊपर करवा चुके हैं और ये समझते हैं कि मैं पीछे हट जाऊंगा ना। सरकार मैं नीचे को बाबा छड़ना, बिल्कुल जितना मनु छेड़ोगे मैं थोड़ा जख्म छिलांगा। चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, हाँ जी सादिक रसूलुल्लाह, हाँ जी मुआविया रसूलुल्लाह। पता नहीं वो कितने कलमे तो पहले 6 समझे हो तो 10 हो गए जो। मैं नीचे को बाबा छड़ना, सीधा मैं थोड़े हैंडलर्स नू पकड़ांगा जिन्हां दी रूहानी औलाद हो तुसी। चले शैतानी औलाद नहीं हम कहते। मिर्जा जूनियर चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी का क्या लेना देना? तुम लोग हो गुलामत कादियानी दज्जाल की शैतानी औलादें। और हमारी टॉलरेंस देखें कि हम इन सारे फिरकों को मुसलमान समझते हैं, इनके पीछे नमाजें पढ़ने के कायल हैं, इन्हें चंदा देने के कायल हैं। ये अपने फिरके वालों को भी सुन्नी मानने के लिए तैयार नहीं है, एक दूसरे को चंदा देने के कायल नहीं है, एक दूसरे की मस्जिदों में नमाज पढ़ने के लिए तैयार नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई चंदा बुक नहीं बनाई, कोई मदरसा नहीं बनाया, कोई मस्जिद नहीं बनाई। उल्टा हम कहते हैं इनके पीछे नमाजें पढ़ो, इन्हें चंदे दो और इन्हीं की खिदमत करो।
اس سے بڑھ کر کیا ثبوت ہوگا کہ فرقہ کون ہے؟ فرقہ وہی ہوتا ہے کہ جو اپنی مسجد کو الگ اس بنیاد پہ کرتا ہے کہ ان کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوتی، ان کو چندہ دینا حرام ہے۔ میں نے بارہا اپنے اسٹوڈنٹ سے، اپنے ان مخاطبین سے ریکویسٹ کی ہے کہ میرا کوئی ایک عقیدہ اور نظریہ ایسا دکھائیں جو آپ کہتے ہیں نا انجینئر نے نیا فرقہ لانچ کر دیا، فرقے کی کوئی ایک برائی میرے اندر ثابت کریں اور میری کوئی ایک اچھائی اپنے اور اپنے بڑوں کے اندر ثابت کریں۔ فرقے کی سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ وہ اپنی مسجد لادا کرتے ہیں اس بنیاد پہ کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ ہم تو کہتے ہیں ساروں کے پیچھے نماز ہوتی ہے، ہم نے مسجد کوئی نہیں بنائی۔ فرقے کی بڑی خرابی چندہ بک کی شکل میں ہوتی ہے، ہم نے کوئی چندہ بک لانچ نہیں کیا۔ فرقے والے ایسی بکس لکھ کر آپ کے حوالے کرتے ہیں جس کی بنیاد پہ وہ اپنے فرقے کو جنتی ڈکلیئر کرتے ہیں، باقی سب کو جہنمی۔ ہم کہتے ہیں سارے اپنی کمزوریوں کے باوجود انشاءاللہ تعالی جنت میں جائیں گے، لیکن اپنی سزا بھگت کے۔ ہم کسی فرقے کو جہنمی نہیں کہتے، یہ اللہ نے فیصلہ کرنا ہے کسی کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے۔ تو ان کی کوئی ایک برائی ہمارے اندر نہیں اور ہماری کوئی ایک اچھائی ان کے اندر موجود نہیں ہے۔ اور میں نے بارہا علمی چیلنج کیا ہے اپنے مخاطبین کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو، کہ ہمارا کوئی ایک عقیدہ اور نظریہ ایسا بتائیں جس میں ہم تفرد کا شکار ہوں، ہم سے پہلے وہ امت میں عقیدہ نہ ہو۔ غامدی صاحب ہمارے استاد ہیں، انہوں نے کئی ایسی باتیں کی ہیں جو امت میں پہلے نہیں تھی۔ مثلا انہوں نے پردے کا انکار کیا، داڑھی کے مسئلے میں انہوں نے موقف اڈاپٹ کیا، حیات مسیح اور نزول مسیح علیہ السلام کے حوالے سے انہوں نے موقف اڈاپٹ کیا۔ تو امت کا ان پر غصہ بالکل حق بجانب ہے، انہوں نے نئے شوشے چھوڑے آ کے۔ مجھے بتائیں میں نے کون سا ایسا عقیدہ لانچ کیا ہے امت میں جو مجھ سے پہلے امت میں ایگزسٹ نہ کرتا ہو؟ غامدی صاحب کا ان ساری باتوں پہ رد میں نے کیا ہے۔ داڑھی کے مسئلے میں آپ تو صرف گالی گلوچی کرتے ہیں نا، میں نے تفصیلاً ایک ایک چیز کا جواب دیا۔ حیات مسیح اور نزول مسیح کے مسئلے میں، حجاب کے مسئلے میں، کوئی ایک عقیدہ میرا ایسا بتا دیں۔ یہ ضرور ہے کہ میرے کچھ عقیدے ایسے ہوں گے جو اہل حدیث کے پوائنٹ آف ویو سے درست ہوں گے، دیوبند اور بریلویوں کے اعتبار سے غلط ہوں گے۔ تو یہ تو نہ کہ میں کوئی نیا آیا ہوں۔ میرے کچھ عقیدے ایسے ہوں گے جو شیعہ کے نزدیک درست ہوں گے، آپ کے نزدیک غلط ہوں گے۔ تو یہ تو نہ کہ میں نیا آیا ہوں۔ اگر میں رفع الیدین کے اوپر بات کرتا ہوں تو سنیوں کے علماء کی اکثریت، ائمہ کی اکثریت رفع الیدین کی قائل ہے۔ امام حنیفہ کو چھوڑ کے باقی سارے ائمہ، یہ سارے 6 کے 6 حدیث کے ائمہ ہوں، امام مالک ہوں، شافعی ہوں، احمد بن حنبل ہوں، سب رفع الیدین کے قائل ہیں۔ تو میں نے کون سی نئی بات کی ہے؟ اگر میں عقیدہ توحید کی بات کرتا ہوں تو الحمدللہ عقیدہ توحید قرآن میں لکھا ہوا ہے، اہل حدیث بھی وہی عقیدہ توحید بیان کرتے ہیں۔ اگرچہ وہ حکمت کے تحت بزرگ بابوں کے اوپر ہاتھ ہولا رکھتے تھے، میں پڑھ کے رکھتے ہیں، میں کہوں یہ بھی فراڈی ہے جائے، حضرت کہنا چھوڑو انہوں نے، یہ سب کچھ سمجھے۔ اس کی وجہ سے لوگوں نے توحید قبول کی ہے۔ اسی طریقے سے بنو امیہ کے حوالے سے جو میرا موقف ہے، بخاری مسلم سے میں نے بیان کیا، شیعہ کی کتابوں سے تو بیان نہیں کیا۔ تو امام بخاری، امام مسلم جو ہے وہ اہل سنت کے ائمہ ہیں۔ آپ کے پلے کون سی شے ہے اگر بخاری مسلم نہیں رہتی تو؟ اور پھر مجھ سے زیادہ ورسٹ عقیدہ بنو امیہ کے حوالے سے شیعہ کے ہاں پایا جاتا ہے۔ میں تو اس سے نرم ہوں، میں تو حضرت معاویہ کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہوں، صحابی بھی مانتا ہوں، جنتی بھی مانتا ہوں، لیکن ان کی غلطیاں اپنی جگہ ہے۔ خلیفہ راشد کے خلاف ان کی بغاوت جو ہے سیاسی طور پر وہ بالکل غلط تھی۔ حضرت عمار بن یاسر کی شہادت اور وہ سارے معاملات، اس میں ہم خلفاء راشدین کے ساتھ کھڑے ہوئے۔ تو میرا کوئی ایک نظریہ ایسا نہیں ہے جو میں نے نیا امت میں لانچ کیا ہو۔ جو باتیں کر رہا ہوں کسی نہ کسی فرقے میں ہمیشہ سے ایگزسٹ کرتی ہیں، آج تک یہ کوئی میرا عقیدہ نہیں نکال سکے۔ اگر میں نماز جمع کرنے کی بات کرتا ہوں تو اہل حدیث بھی قائل ہیں، شیعہ بھی قائل ہیں، جواز کی حد تک ہم بھی علیحدہ ہی پڑھتے ہیں، لیکن جواز موجود ہے۔ تو کوئی ایک نظریہ یہ لوگ نہیں نکال سکے۔ اب اینڈ پہ کیا ہے، یہ میری کوئی ویڈیو اٹھائیں گے، انجینئر صاحب پہلے یہ کہہ رہے تھے، بعد میں یہ کہہ رہے ہیں، دیکھیں اور بھائی میں پہلے بھی ٹھیک کہہ رہا تھا، بعد میں بھی ٹھیک کہہ رہا ہوں، اللہ ان مسائل کے جن پہ میں نے اعلانیہ رجوع کیا، ان میں بھی میری ٹالرنس پہلے بھی موجود تھی۔ یعنی میں پہلے قائل تھا اس بات کا کہ جہری نمازوں میں امام قرات کر رہا ہو تو بھی آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، لیکن اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ امام مالک رحمہ اللہ تعالی اور ہمارے استاد مولانا اسحاق صاحب رحمہ اللہ تعالی، ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ تعالی اور باقی کئی ائمہ اس چیز کے قائل ہیں کہ جہری نمازوں میں سن لینا کافی ہے، سرن میں پڑھیں، جہرن جو نمازیں ہیں ان میں آپ سن لیں تو کافی ہے۔ تو میں نے کہا تھا ان کی نماز بھی درست ہے، یہ فروعی مسئلہ ہے۔ اب میرا موقف ہے کہ جہرن میں آپ نے سننا ہے، پڑھنا صرف اس صورت میں جب امام سکتے کرے، ادروائز آپ نے نہیں پڑھنا۔ تو میں نے رجوع کیا،
इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के 10 रुजू रिकॉर्ड हैं, दिखाएं तुम्हारा कौन सा मौलवी है, तुम्हारा कोई पुराना इमाम दिखाओ जिसने अपने रुजू रिकॉर्ड करवाए हो किसी किताब के अंदर। ये हमारा जिक्र है कि हम रिकॉर्ड करवाते हैं, आप लोग तो नहीं कर सके। इसी तरीके से मैं पहले इस बात का कायल था कि मुट्ठी से ज्यादा दाढ़ी रखना अफजल है। अब मेरा मौकिफ है कि मुट्ठी से ज्यादा रखना कोई अफजल नहीं है, मुट्ठी दाढ़ी सुन्नत है, अगर कोई ज्यादा रखना चाहता है जायज है, अफजलियत वाला कोई मामला नहीं, क्योंकि नबी इस्लाम की दाढ़ी मुट्ठी से ज्यादा नहीं हुई। मेरी मुट्ठी से ज्यादा है, मैं काटता नहीं हूं, मैं कायल हूं काटने का मुट्ठी के बाद, मैं तो मुट्ठी से पहले भी काटने का कायल हूं, लेकिन मैंने इस मामले में नरमी इख्तियार की। पहले मैं कायल नहीं था कि मज़ारात के ऊपर जाया जाए, अब मैं कायल हूं कि आप मज़ारों पे जाएं और वहां बुलंद आवाज से कहें कि यहां जो बाबा जी दफन है, इनके अगले पिछले छोटे बड़े जो ये छुप के करते रहे, जो ऐलानियां करते रहे, वो सारे गुनाह अल्लाह माफ कर, इनकी कब्र में कीड़े ना पड़े, ये दुआ करें, जाएं। मैंने ऐलानिया रुजू किया, लेकिन मेरी वो स्टेटमेंट्स जो मैंने दोनों मौके के ऊपर सही बोली हुई हैं, वो कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं है, वो ऑप्टिमल सोल्यूशन उसका तलाश किया जाएगा। जिस तरह कुरान हकीम में इक्का दुक्का नहीं दर्जनों स्टेटमेंट्स हैं जो आपस में टकराती हैं, उसकी तत्बीक करते हैं फिर मुफस्सिरीन कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात हुई है, ये किस कॉन्टेक्स्ट में बात हुई है। 180 डिग्री स्टेटमेंट्स हैं कुरान हकीम में। अगर ये कुरान की आयत ना होती और मैंने बोला होता तो इन्होंने क्लिप बना देना था। इस तरह क्लिप नहीं बनते भाई, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चीजें काट के। बैक वक्त दोनों बातें 180 डिग्री भी दुरुस्त हो सकती हैं, वो किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है। मसलन एक मिसाल मैं आपको मोटी सी दे देता हूं। सूरह अशूरा में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नका लतहदी इला सिरातिम मुस्तकीम, बेशक ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जरूर बिल जरूर लोगों को हदायत के रास्ते की तरफ रहनुमाई करते हैं। और यह हमारा बुनियादी अकीदा। अगर किसी का यह अकीदा नहीं है तो मुसलमान ही नहीं है। हमारे हादी, हमारे मुर्शिद कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी कब्र मदीने में है। अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान ने बिल्कुल वाज़ेह बताया कि नबी इस्लाम बिल जरूर हदायत की तरफ रहनुमाई करते हैं। लेकिन सूरतुल कसस में जाके अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा। ए नबी, बेशक तुम हदायत नहीं दे सकते उसको जिससे तुम मोहब्बत करते हो, बल्कि अल्लाह जिसे चाहता है हदायत देता है। 180 डिग्री। सूरह अशूरा में आया इन्नका ला तहदी, लाम के ऊपर जबर आए तो ताकीद, बेशक इन्ना भी आ चुका, बेशक जरूर भी जरूर तुम हदायत देते हो। और सूरतुल कसस में क्या आया? इन्नका ला तहदी, बेशक तुम हदायत नहीं देते। अब क्लिप कटेगा। मौलवी देखे ना आपने, कई मौलवी हैं, बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, और जी से पहले ये कह रहे थे, एक लेक्चर में क्या नहीं ये कह रहे हैं, वो दोनों जगह सही कह रहा हूं। अल्लाह ताला भी देखे, सूरह शूरा में ये कह रहा था और सूरह अल कसस में ये कहा, इन्नका लतहदी और इन्नका ला तहदी। 180 डिग्री स्टेटमेंट। तो इसका जवाब फिर क्या है कि जो अल्लाह ताला ने हदायत के हक में बात की, वो इस एतबार से की कि नबी इस्लाम हदायत की तरफ बुलाते हैं। नबी ही जरिया है अल्लाह और मखलूक में हदायत को तकसीम करने के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जहां नफी आई, वो इस चीज की नफी आई कि नबी हदायत की दावत तो देगा, लेकिन अगर कोई शख्स हदायत कबूल नहीं करता तो नबी जबरदस्ती उसे मुसलमान नहीं कर सकते, क्योंकि वो खुद जहन्नम कमाना चाहता है ना। तो हदायत इस कायनात की सबसे कीमती चीज है, ये उसको मिलेगी जो कोशिश करेगा, और जो कोशिश नहीं करेगा उसके लिए हदायत नहीं है। लेकिन ये सारी तफसीलात क्या कुरान में बयान हुई भी है इस तरह ब्रैकेटें लगा के? नहीं, कुरान में तो बिल्कुल 180 डिग्री स्टेटमेंट है, इन्नका ला तहदी और इन्नका ला तहदी। अब अल्लाह का कोई क्लिप काटेगा? नहीं, एक्सप्लेनेशन देंगे, और वो एक्सप्लेनेशन मुफस्सिरीन दे रहे होंगे कुरान की पूरी थीम को देखकर। इस तरीके से मेरी अगर 180 डिग्री स्टेटमेंट्स आएंगी तो मेरी पूरी थीम के साथ जो मैंने पूरी वीडियोस के अंदर बयान की हुई है, उसकी रोशनी में उलमाए किराम ने उसकी तफसीर बयान करनी है। अपना लुकमा मेरे मुंह में नहीं डालना कि मैं क्या बात कर रहा था। तो मेजॉरिटी केसेस में दोनों स्टेटमेंट्स अपनी जगह दुरुस्त होती हैं। आज मैं वो कुरान हकीम की एक आयत पढ़ रहा था, सूरह ताहा में अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग हदायत से बरगश्ता है ना, क़यामत के दिन हम उन्हें अंधा बनाकर उठाएंगे। तो इंसान कहेगा कि अल्लाह, दुनिया में तो मेरी आंखें थी, यहां तूने मुझे अंधा क्यों कर दिया?
تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا چونکہ تو نے حق سے اناد کیا تھا اس لیے ہم نے تجھے اندھا بنا کے اٹھایا. یہ کہاں ہے؟ سورہ طٰہٰ میں، کہ ہم اپنے مجرمین کو اندھا اٹھائیں گے قیامت کے دن. اور اس پہ کلیریفیکیشن بھی ہے کہ وہ پوچھے گا میں اندھا کیوں، میں تو دنیا میں دیکھنے والا تھا. اللہ فرمائے گا کہ چونکہ تو نے اس وقت گمراہی کا راستہ اختیار کیا نا جان بوجھ کے، تو اس سزا میں آج میں نے تجھے اندھا اٹھایا. لیکن سورہ قاف میں پتہ کیا آیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے مجرمین سے کہے گا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ، آج دیکھ ہم نے تیری آنکھوں کے آگے سے پردے ہٹا دیے اور تیری نگاہ بڑی تیز ہے. دنیا میں تو انکار کرتا تھا نا کہ قیامت کا دن کوئی نہیں آئے گا، دیکھ آج تیری آنکھوں سے پردے ہٹ چکے، تو قیامت کا دن اپنی آنکھوں سے دیکھ لے. اب یہ سٹیٹمنٹ میں نے دی ہوتی تو انہوں نے کہنا تھا دیکھیں جی کل کیا بات کی تھی کہ ہم اندھا اٹھائیں گے اپنے مجرمین کو، اور آج یہ بات کر دی کہ آج تیری آنکھیں بڑی تیز ہیں، تو اپنی آنکھوں سے خود دیکھ رہا ہے قیامت کا منظر. 180 ڈگری سٹیٹمنٹ. ایک جگہ اندھا اٹھانے کا ذکر، ایک جگہ کہا آنکھوں سے پردہ بھی ہٹا دیں گے. دیکھ تو مولویوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے بھی کلپ کاٹیں اور اپنی آخرت برباد کریں. اس کی پھر وہ تفسیر بیان کریں گے، ایسی ایسی کلبازیاں کھائیں گے سمجھانے کے لیے کہ آپ حیران ہوں گے. لیکن میری ویڈیو کٹے ہوئے کلپ، اس میں خود لقمہ داخل کریں گے اور اس کو اپنی مرضی سے ایک رنگ دیں گے اور وہ کہیں گے انجینئر نے یہ کہتا ہے، او دیکھو جی انجینئر تو پہلے کسی نے گال نہیں کی تھی. تو دونوں باتیں اپنی جگہ بالکل درست ہوتی ہے. وہ آپ ہم سے جب کلیریفیکیشن مانگیں گے ہم دیں گے، اور ہمارے اسٹوڈنٹس پہلے ہی دے دیتے ہیں، وہ پھر صرف میمز ہی بنتی ہیں آپ کی جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کھلواڑ قرآن کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. مجھے اس دن سے ڈر لگتا ہے کہ جس دن میں اس طرح کی ساری درجنوں چیزیں لے کے بیٹھ جاؤں. لیکن ظاہر ہے کہ میں وہ کھلواڑ نہیں کروں گا، میں پھر اس کی تطبیق بھی بیان کروں گا. مثلا اس کی بھی میں تطبیق بیان کرتا ہوں کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آج ہم نے تیری نگاہوں سے پردے ہٹا دیے تو تیری نگاہ بڑی تیز ہے. این ممکن ہے کہ انیشلی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی حسرت میں اضافہ کرنے کے لیے اسے قیامت کا منظر دکھائے اور بعد میں اس کی بینائی چھین لے. بعض مفسرین نے یہ تفسیر کی، زیادہ تر نے، کہ یہ جو اندھا ہونے کا ذکر ہے اس سے مراد فزیکلی آنکھوں سے اندھا ہونا نہیں ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ اس کے پاس کوئی قیامت کے دن دلیل نہیں ہوگی اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے. حالانکہ اس میں کوئی بات نہیں ہوئی ہے، اس میں تو ہے کہ اللہ میں دنیا میں دیکھتا تھا، آج میں کیوں نہیں دیکھ رہا. لیکن انہوں نے یہ تعویل بیان کی ہے کیونکہ تطبیق پیدا کرنی پڑتی ہے. دونوں سٹیٹمنٹس اپنی جگہ بالکل درست ہیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ تو اب قیامت والے دن بعض چیزیں تو اس وقت جا کے کلیئر ہوں گی نا کہ وہ کون کون سے سٹیپس ہیں جو طے ہونے ہیں. اور احادیث میں تو بہت ساری چیزیں اس طرح کی آتی ہیں جن میں آپ کو پھر اس کی شرح بیان کرنی پڑتی ہے کہ یہ اس کانٹیکس میں بات ہوئی، یہ اس کانٹیکس میں بات ہوئی، لہذا دونوں باتیں اپنی جگہ درست ہیں. اللہ کا شکر ہے ہمارے مخالفین جب بھی ہمارے بارے میں کوئی ویڈیو بناتے ہیں تو میری کسی ڈاکٹرن کے اوپر کوئی رد کرنے میں آج تک کامیاب نہیں ہوئے. جب کبھی بھی کریں گے تو اس طرح آؤٹ آف کانٹیکسٹ کلپ کاٹیں گے اور پھر اس کی اپنی مرضی سے شرح بیان کریں گے، یا کہیں قرآن کی قرات میں کوئی زبر زیر کی غلطی ہوگی تو وہ ہائی لائٹ کریں گے. وہ تو ہم نے ان کے سارے مفتی ننگے کر دیے. امام کعبہ سمیت بتا دیا. امام کعبہ تو سورۃ البقرہ کا سٹارٹ ہی بھول گیا، سورہ اخلاص بھی غلط پڑھ دی. کس نے؟ سعودہ شریم نے. مفتی تقی عثمانی صاحب نے قرآن کی آیت کے ساتھ جو کچھ کیا، مفتی منیب الرحمان صاحب نے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے، مفتی طارق مسعود صاحب نے، اور کئی علماء کی ہمارے سٹوڈنٹس نے میمز بنا دی ہیں. اس طرح غلطی کسی کو بھی لگ سکتی ہے. اس غلطی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ غلط ڈاکٹرن کے اوپر ہے. تو اللہ کے فضل سے ہم نے کوئی فرقہ لانچ نہیں کیا. ہم نے الحمدللہ قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں سارے فرقوں کو مسلمان سمجھتے ہوئے ان کی اصلاح کی کوشش کی ہے. ہاں رہے قادیانی تو انہوں نے چونکہ ایک بڑے لیول کا اختلاف کیا ہے، ان کو ہم کافر سمجھتے ہیں. جو سنی حنفی تھے پہلے اب وہ کافر ہو چکے ہیں. حنفی اب بھی ہیں، وہ کافر ہو کے بھی حنفی ہیں، اور ان کی نماز بھی رفع الیدین کے بغیر ہے، حنفیوں والی. اگلے دن ہمارے ایک اسٹوڈنٹ ہے، انہوں نے پرچی لکھ کے دی کہ قادیانیوں کی تو نماز ہی نہیں، تو آپ نماز کیوں کہتے ہیں؟ اب لاجیکلی ان کی بات درست تھی. تو میں نے ان کو کہا کہ عرف عام میں یہی بات ہوتی ہے. اور آپ نے اگر قرآن پڑھا ہو تو سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کی نماز کو بھی نماز کہا ہے. سورۃ الانفال میں پارہ نمبر 9 کے اینڈ پہ جا کے آخری صفحے پہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ ان کی نماز حرم مکہ کے قریب یہ ہے کہ یہ تالیاں اور سیٹیاں مارتے ہیں، یہ ان کی نماز ہے. نماز کا لفظ استعمال کیا، تالیوں اور سیٹیوں کو نماز کہا اللہ تعالیٰ نے. شکر ہے یہ میں نے نہیں کہا، ورنہ انہوں نے کلپ کاٹ لینا تھا میرا کہ اللہ جی، ویسے اللہ کا بھی کلپ ان کو کاٹنا چاہیے نا اسی ڈاکٹرن کے اوپر کہ اللہ جی کافروں کی تو نماز ہوتی ہی نہیں ہے، آپ نے کیوں کہا کہ ان کی نماز سیٹیاں اور تالیاں؟ تو بھائی قادیانیوں کی نماز کو اگر ہم کہتے ہیں کہ وہ حنفیوں والی ہے تو نماز کا ورڈ بولا جائے گا جس طرح اللہ تعالیٰ نے مشرکین کی نماز کے لیے بھی نماز کا لفظ بولا. لو سامو
ਤੁਹਾਨੂੰ मैं उत्थे सुटांगा पानी नहीं, ਤੁਹਾਨੂੰ साह भी नहीं लवेगा, क्योंकि पानी के बगैर तो चंद दिन आप जिंदा रहेंगे, सांस के बगैर तो आप 3 मिनट भी जिंदा नहीं रहेंगे मौलियो। तो कादियानियों से हमारा इख्तिलाफ है। इस तरीके से शिया का जो फिरका है एक नुसैरिया, जो अली अल्लाह कहते हैं, उनको हम काफिर समझते हैं, बाकी आप सब लोगों को मुसलमान समझते हैं। और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि हम आपको मुसलमान कहते हैं, आपके पीछे नमाजें पढ़ते हैं, आपको चंदे देते हैं। हमने अपने स्टूडेंट्स को वायलेंट नहीं किया, अगरचे आप हमारे स्टूडेंट्स के साथ मिसबिहेव करते हैं, लेकिन हमने इनको पैसिव रेजिस्टेंस ही सिखाई है। लेकिन हमारा एक रड्स वो आपके फिरकों की मौत है, आपके बाबों की मौत है जिन्होंने किताबों के साथ गद्दारी की। हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं, जो किताबों के गद्दार हैं बाबे, उनको हम नहीं मानते, क्योंकि हमने उनकी इज्जत ही किताबों की वजह से की थी, और सबसे बढ़कर अल्लाह और उसके रसूल की वजह से की थी। जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल के साथ गद्दारी की, अज़्ज़ा वजल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सवारियां मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर सवार की, लेकिन फेंकी बगदाद में, अजमेर में, बरेली में, देवबंद के अंदर, और दीन के नाम के ऊपर जदादे बनाई, लेकिन दीन उनको अपने बाबों का बताया। उनका इलाज हमारा एक रड्स है। कौन सा? मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे। तो जी गाइस, आपने पूरी वीडियो देखी मिर्ज़ा अली की, तो आप अपनी ज़ाती राय दें कि मिर्ज़ा अली ठीक कह रहे हैं या जो मौलवी साहब का स्टार्ट में क्लिप लगाया गया वो ठीक कह रहे हैं, या मिर्ज़ा अली के जो स्टूडेंट वीडियो में बात कर रहा है उस मौलवी के साथ बहस कर रहा है वो ठीक कह रहा है। जो भी आपकी ज़ाती राय है वो आप हमें कमेंट मेंशन ज़रूर करें। तो उम्मीद करूँगा वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसको लाइक कर देना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलता हूँ आपको और के लिए, अल्लाह हाफिज़।